अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द क्रिप्टो वीकली अपडेट। इस वीक हम ये देखना चाहेंगे कि दिसंबर किस तरह क्रिप्टो मार्केट के लिए एक पिवटल साबित होगा। साथ साथ हम ये भी देखेंगे इथेरियम की जो सर्ज है वो किस वजह से हो रहा है और इसमें जो मेन फैक्टर है वो लेवरेज है। हम क्रिप्टो स्पेसिफिक और मैक्रो स्पेसिफिक फैक्टर्स भी देखेंगे, सीजनल और स्ट्रक्चरल शिफ्ट भी देखेंगे, क्योंकि ये दिसंबर और जनवरी ये दोनों जो जियो पॉलिटिकल फ्रंट पे या जो जियो पॉलिटिकल फ्रंट एंड रेगुलेटरी फ्रंट पे क्रिप्टो के लिए एक बहुत बड़ा वीक है। तो हम ये देखेंगे कि जनवरी और दिसंबर में क्या होने जा रहा है। तो हमारे साथ स्टे ट्यून रहे, हम ये सारे अपडेट आपको देंगे जिसकी वजह से आप अपनी पोर्टफोलियो और अपने पोजीशन को जो है ना वो पोजीशन कर सकते हैं और अपने आप को इस हवाले से लेवरेज दे सकते हैं। ये वीक क्रिप्टो के लिए एक बहुत अहम सीजनल फैक्टर लेके आ रहा है। एज पर अकॉर्डिंग टू क्रिप्टो एनालिस्ट केम कैरिसन के मुताबिक इसमें बहुत एक सीजनल इफेक्ट आने वाला है, स्पेशली उन डेटों में जिसमें दिसंबर 20 और 31 दिसंबर जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है सीजनल इफेक्ट के हवाले से। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चरल इफेक्ट है वो ये है कि नॉर्मली जो रिटेल इन्वेस्टर है वो ये सोच रहे होते हैं कि क्रिप्टो करेंसी का जो आल्ट कॉइन सीजन है वो इस तरह स्टार्ट होता है कि जो रोटेशन है वो BTC और इथेरियम से फंड रोटेशन है वो आल्ट सीजन में जाता है। लेकिन नॉर्मली क्या होता है, क्योंकि ये फाइनेंशियल मार्केट में जो वेल है BTC और ईथ के वेल है वो BTC और ईथ को सेल नहीं करते। जब BTC और इथेरियम की प्राइस सर्च करती है तो वो इसके अगेंस्ट लेवरेज लेते हैं और उस लेवरेज से फिर वो ईथ और जो BTC है और बाकी आल्ट कॉइन है वो खरीदते हैं। तो ये एक रोटेशन चलता रहता है जिसमें मतलब ये होता है कि जिसके पास ऑलरेडी इथेरियम और BTC लार्ज क्वांटिटी में वो अपने जो डीफाई मार्केट से वहां पे ये मतलब बोरोइंग करके इसके अगेंस्ट आल्ट सीजन में ये रोटेट करते हैं। और ये जो रोटेशन है इसका इम्पैक्ट हम एवी की जो TVL है उस पे हम देख सकते हैं। आपके सामने आ रहा होगा इस वक्त जो एवी के TVL है वो ऑल टाइम हाई टच कर रहा है। और ये जो रोटेशन ऑफ फंड है थ्रू लेवरेज का मतलब ये है कि वो अपने इस जो होल्डिंग है इसके अगेंस्ट USDT बारो करते हैं और फिर जो या ईथ या बाकी आल्ट कॉइन लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले अगर हम देखें तो इस वक्त इथेरियम सर्ज इसी वजह से कर रहा है कि जो ईथ होल्डर है वो इथेरियम के अगेंस्ट क्योंकि उसकी प्राइस बढ़ गई है तो वो इज ए कोलेटरल यूज करके इसके ऊपर बोरोइंग करके मतलब आगे जो है ना वो दोबारा इथेरियम खरीद रहे हैं। तो इथेरियम अगर आप देख ले तो इस वक्त अपने ऑल टाइम हाई के करीब है। ये बिल्कुल स्टॉक की तरह है, जिस तरह स्टॉक मार्केट या ट्रेडिशनल फाइनेंस में जो लार्ज होल्डर है जब उसकी एसेट की प्राइस बढ़ती है तो वो बैंकिंग से बारो करते हैं और फिर उस चीज़ को दोबारा खरीदते हैं। तो इससे एक एक्सपोनेंशियल या पैराबोलिक रैली आती है। और हम अगर स्पेशली इथेरियम प्राइस को इस वक्त देखें तो इथेरियम प्राइस पे यही हो रहा है। जो इसके डिफरेंट DeFi प्रोटोकॉल्स है इस पे इथेरियम जो वेल्स है वो इथेरियम के अगेंस्ट क्योंकि उसकी प्राइस सर्च हो चाहिए तो उसके एज ए कोलेटरल वो बारोइंग करते हैं और उसी बारोइंग से वो दोबारा इथेरियम खरीदते हैं। तो इससे इथेरियम दोबारा इसकी प्राइस बढ़ती है और इथेरियम की प्राइस बढ़ने से चूँकि उसकी वैल्यू दोबारा इंक्रीज हो के वो मज़ीद बारोइंग करते हैं और ये एक लूप स्ट्रक्चर की तरह काम कर रहा होता है। और जो मतलब बुल रन है वो इस वजह से जो है ना इसको बुल रन कहते हैं क्योंकि आपको मजीद लिक्विडिटी इजीली जो वेल्स है उनको लिक्विडिटी मिलती रहती है और उसी या तो वो इसी एसेट या फिर जो बाकी एसेट है उसमें रोटेशन चलती रहती है। बहुत सारे लोग ये आर्गू करते हैं कि जो आल्ट सीजन है वो बेसिकली नवंबर के इलेक्शन के बाद का एक US इलेक्शन का रिजल्ट है जिसके बाद ये स्टार्ट हुआ। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जो आल्ट सीजन है वो क्योंकि BTC की जो सिग्निफिकेंट इंक्रीज है उससे ही स्टार्ट होता है। क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा कि जो इट इज जस्ट लाइक ट्रेडिशनल फाइनेंस, आप मतलब जो वेल्स है वो बारो करते हैं और फिर ये लूप स्ट्रक्चर अभी ये स्टार्ट हो चुका है। इसमें सबसे पहले अब इथेरियम सर्च होगा, फिर सोल सर्च होगा, फिर वही कॉइन जो मीम कॉइन्स है वो सारे सर्च होंगे। तो ये एक आल्ट साइज की हार्बिंजर है कि इस वक्त जो इथेरियम में रोटेशन हो रही है तो दिस इज एक्चुअली ये एक बता रही है कि इस वक्त जो है ना आल्ट सीजन स्टार्ट होने जा रहा है। ये तो था क्रिप्टो स्पेसिफिक रिलेटेड, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है माइक्रो इकोनॉमिक स्पेसिफिक मैक्रो रिलेटेड फैक्टर्स। और उसमें सबसे बड़ा फैक्टर जो है ना वो है ट्रम्प की जो रेगुलेशन है फॉर क्रिप्टो करेंसी 2025। हम इस वक्त ये देख रहे हैं कि गैरी गेंसलर जो सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन जो क्रिप्टो करेंसी का सबसे बड़ा एक वेलेंस समझा जाता है उसने रिजाइन दे चुका है। और जनवरी में हम ये देख रहे हैं कि नया सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ट्रम्प कौन अपॉइंट करता है आफ्टर ओथ। लेकिन उससे पहले ट्रम्प की जो सोच है या जो इसकी टीम या जो एडमिनिस्ट्रेशन की सोच है वो
یہ ہے کہ کرپٹو کو CFTC کے انڈر لایا جائے بجائے اس کے سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن کے. تو اگر کرپٹو کرنسی CFTC کے انڈر ریگولیٹ ہوتی ہے تو یہ کیونکہ کموڈٹی اس کا جو مین اس وقت سیکیورٹی ایکسچینج کمیشن میں کیس چل رہا ہے کرپٹو کرنسی مختلف کرپٹو کرنسی کا، وہ سیکیورٹی کے حوالے سے کہ یہ سیکیورٹیز ہے. تو اگر CFTC چونکہ CFTC کموڈٹی کو دیکھ رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کرپٹو کے لیے ایک ریگولیشن بہت سیوٹیبل ہو سکتی ہے، اور کرپٹو کو وہ جو سیکیورٹی کا ٹیگ ہے یہ ہٹا کے کموڈٹی کے اگینسٹ لایا جا سکتا ہے، جو کہ کرپٹو کے لیے بہت اہم ہے کہ وہ CFTC کے انڈر جو ہی ریگولیٹ ہو جائے، جیسے کہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن اس وقت سوچ رہی ہے. اس وقت یہ ڈسکشن بہت ہیٹڈ فارم میں چل رہی ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے بیہائنڈ ڈورز، اور اس وقت ہم آپ کو کلیئرلی نہیں بتا سکتے کہ کیا اس کے آؤٹ کم ہوں گے، لیکن جو یہ ڈسکشن ہے یہ بیسیکلی بہت ایک اچھی ریگولیشن لے کے آئیں گے، کیونکہ اس وقت ہمیں پتا ہے کہ جو ایز کمپیئر ٹو پریویس ایڈمنسٹریشن جو بائیڈن ایڈمنسٹریشن تھی اور گیری گینسلر سیکورٹی ایکسچینج کمیشن کا ہیڈ تھا، تو اس کا تو ایک ہی جو ہے نا ٹارگٹ تھا، وہ تھا کرپٹو کرنسی. تو کرپٹو کرنسی کے لیے مختلف وہ نیگیٹو جو ہے نا وہ ایک امپیکٹ آ رہا تھا، لیکن اس وقت چونکہ ٹرمپ آلریڈی کمٹ کر چکا ہے اپنے جو کیمپین میں کہ میں یونائٹڈ اسٹیٹ کو ایک کرپٹو کیپٹل بناؤں گا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اس وقت ہیٹی ڈسکشن جا رہی ہے کہ آئدر یہ سیکورٹی ایکسچینج کمیشن کے انڈر یا پھر CFTC کے انڈر اس کو جو ہے نا ریگولیٹ کیا جائے. تو یہ مجھے لگ رہا ہے کہ یہ ڈسکشن خود ایک اپنے کرپٹو کرنسی کے لیے ایک پازیٹیو ہے کہ اس وقت کرپٹو کرنسی ہی جو ہے نا وہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے مین ایجنڈا میں شامل ہے. تو وی آر ٹو مچ ارلی ان کرپٹو کرنسی. اگر آپ مطلب یہ چیز میں جو دیکھ رہا ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ اگر یہ ریگولیٹڈ ہو جائے تو یہ سگنیفیکنٹلی انکریز آ سکتا ہے. تو ہم آپ کو اس حوالے سے بھی اپڈیٹ دیں گے کہ کیا CFTC کے اندر ہونا چاہیے یا کیا ایڈمنسٹریشن سوچ رہی ہے، لیکن یہ ایک بہت بڑا ایک مطلب ایک اچھی نیوز ہے کہ اس وقت ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے یہ مین ایجنڈا پہ شامل ہے. دوسرا بہت امپورٹنٹ میکرو اکنامک فیکٹر جو ہے وہ اس ویک میں فرائیڈے کو ان امپلائمنٹ کا ڈیٹا کا ہے. اس وقت ایک ایسے پوائنٹ پہ ہم ہے کہ اگر ان امپلائمنٹ اوور دا فورکاسٹ آتا ہے تو وہ بھی کرپٹو کے لیے نیگیٹو ہے، کیونکہ وہ ریسیشن کا ایک ہاربنجر ہے، اور ریسیشن اس وقت کرپٹو کے لیے ایک گڈ نیوز نہیں ہے. اور اگر وہ بلو فورکاسٹ آتا ہے، جو ان امپلائمنٹ ڈیٹا ہے وہ بلو فورکاسٹ آتا ہے، تو وہ بھی چونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر انٹرسٹ ریٹ ہائک آ سکتا ہے اور انفلیشن کو کام ڈاؤن کے لیے فیڈ ریٹ ہائک کر سکتا ہے، وہ بھی نیگیٹو نیوز ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو فرائیڈے کا ڈیٹا ہے وہ نیوٹرل آنا چاہیے، ایک نیوٹرل مطلب جو ایز پر فورکاسٹ آنا چاہیے. تو اگر یہ ایز پر فورکاسٹ آتا ہے تو کرپٹو کرنسی اس پہ اسپائک کرے گا، اور اگر اس سے اوپر نیچے دونوں میں آتا ہے تو کرپٹو کرنسی یا BTC یا جو مارکیٹ ہے وہ ڈمپ کر سکتا ہے. تو آپ نے اس کو بھی واچ آؤٹ کرنا ہے. ہم بھی آپ کے ساتھ مطلب اس پہ انالیسس دیں گے کہ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر بالکل یہ نہ اوپر آ جائے نہ اس سے نیچے بالکل ایز پر فورکاسٹ آ جائے تو ڈیفینیٹلی جو ریلی ہے وہ ایز اٹ از کنٹینیو ہوگی اور مارکیٹ مزید اوپر جائے گا. لیکن اگر اس سے اوپر یا مور دین ایکسپیکٹڈ آتا ہے تو مارکیٹ ڈمپ کر سکتا ہے. اندر جو جیو پولیٹیکل فرنٹ پہ جو میکرو فیکٹر ہے وہ بھی ایک بلش فیکٹر ہے. اس وقت اس پر جو نیوز چل رہی ہے اس کے مطابق جو اسرائیل اور ایران کا کنفلکٹ ہے، اسپیشلی لبنان میں جو ایونٹس ہونے جا رہے ہیں، اس کا مطلب اس میں سیز فائر کی ایکسپیکٹیشن ہے. تو اگر یہ سیز فائر ہو جائے تو جیو پولیٹیکل جو انسرٹینٹی چل رہی ہے وہ بھی جو ہے نا اس وقت ختم ہو سکتی ہے، اور یہ مزید بلش ایک انوائرمنٹ لے کے آ سکتا ہے. اور اس کے علاوہ جیو پولیٹیکل فرنٹ پہ جو اس وقت رشیا اور یوکرین کے وار ہے وہ بھی ٹرمپ بھی یہ کمٹ کر چکا ہے کہ میں 2025 تک اس وار کو ختم کروں گا. اور اس وقت جو ریسنٹ فولڈ ہے یوکرین میں وہ بھی یہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ وہ جنگ کو ختم کرنا چاہتے ہیں. تو اس وقت اگر ہم دیکھ لیں تو یہ دسمبر اور جنوری یہ سارے میکرو فرنٹ پہ، مائکرو فرنٹ پہ اور کرپٹو اسپیسیفک فرنٹ پہ تمام جو ایونٹس ہونے جا رہے ہیں یا جو چیزیں آ رہی ہے وہ ساری بلش ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میں تو ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ جو کرپٹو کرنسی ہے اس پہ، کیونکہ ایک جو جیو پولیٹیکل رسک ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، ساتھ میں میکرو اکنامک جو اسٹیبلٹی ہے وہ بھی آ جائے گی، اور ایک سب سے بڑھ کر لیکوڈیٹی پرنٹنگ مشین بھی آن ہو جائیں گے جب ٹرمپ ایڈمنسٹریشن گورنمنٹ میں آئے گا، کیونکہ وہ اپنے میڈیکل کیئر اور باقی چیزوں کی فائنانس کرے گا. تو یہ ساری چیزیں یہ شو کرتی ہے کہ کرپٹو کرنسی نے پیرابولک جانا ہے. اور آپ اپنے جیسے میں نے بتایا تھا کہ یہ جنوری اور دسمبر اوپر جا رہا ہے، تو آپ اپنے آپ کو پوزیشن پہ ہولڈ کریں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. یہ اپڈیٹس ہم آپ کے لیے لے کے آئیں گے، لیکن آپ کی فیڈ بیک ضروری ہے، اور اسپیشلی یہ جو چینل ہے یہ سبسکرائب کریں تاکہ ہمیں موٹیویشن ملے اور آپ مزید ایک اچھی ویڈیوز اور اپڈیٹ کے ساتھ آپ کے آئیں گے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.